अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वह अल्फाज जो शहद से ज्यादा मीठे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तौबा में टाल मटोल ना कीजिए। हजरत इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसे जल्दी से मौत आ जाती है वह मोहलत का ख्वाहा होता है, और जिसे मोहलत जिंदगी दी गई है वह टाल मटोल करता रहता है। अल्लाह ताला का फरमान है, क़यामत के दिन हम दरमियान में ला रखेंगे ठीक ठीक तौलने वाली तराजू को, फिर किसी पर कुछ भी जुल्म ना किया जाएगा, और अगर एक राई के दाने के बराबर भी अमल होगा हम उसे ला हाजिर करेंगे, और हम काफी हैं हिसाब करने वाले। यूं ही मिल बैठने का कोई तो बहाना निकले, फिर कोई दर्द कोई ख्वाब पुराना निकले। आओ ढूंढे तो सही अहले वफा की बस्ती, क्या खबर फिर कोई गमे गुश्ता खजाना निकले। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना और उस पे छांव तलाश करना, खड़े भी होना तो दलदलों पर फिर अपने पांव तलाश करना। फुर्सत में करेंगे तुझसे हिसाब ए जिंदगी, उलझे हुए हैं हम अभी खुद को ही सुलझाने में। कहाँ वफा का सिला देते हैं लोग, अब तो मोहब्बत की सजा देते हैं लोग। पहले सजाते हैं दिलों में चाहतों के ख्वाब, फिर एतबार को आग लगाते हैं लोग। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर आदमी से खता हो जाती है, और बेहतरीन खताकार वह है जो तौबा कर ले। जो ये कहते हैं औरत का कोई घर नहीं होता, गलत कहते हैं। दरअसल औरत के बगैर कोई घर नहीं होता। इंसान को अच्छी सोच पे वह इनाम मिलता है जो उसे अच्छे अमाल पे भी नहीं मिलता, क्योंकि सोच में दिखावा नहीं होता। ऐ हमारे रब, हमारे गुनाह बख्श दे और हमसे हमारी बुराइयां दूर कर दे, आमीन। जब हाथी वाले लश्कर ने काबतुल्लाह पर हमला किया तो अल्लाह ने अबाबील भेजकर अपने घर की खुद हिफाजत की, लेकिन जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुत तोड़े तो बुत अपने आप को नहीं बचा सका। मालूम हुआ कि सच्चा खुदा एक ही है और सच्चा दीन एक ही है। जो आखिरत में कामयाब होना चाहता है वह इस बात पर गौर जरूर करे। जिस इंसान को अपने अंदर झांकना आ जाए वह दूसरों के एहसासात समझने के काबिल हो जाता है। सुकून की झोपड़ी परेशानी के महल से बेहतर है। तुम कहते हो कि दर्द अब बर्दाश्त से बाहर हो गया है। अल्लाह कहता है कि वह किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। वह जो हमें अजीज है, कैसा है, कौन है, क्यों पूछते हो, हमने बताना तो है नहीं। दोनों ही सुलगते हैं मगर फर्क तपिश है। हासिद की जलन और है, आशिक का धुआं और। अल्लाह की गुड लिस्ट में शामिल होने की कोशिश करें, इंसानों की नहीं। इंसानों की लिस्ट तो वक्त और मुफाद के मुताबिक बदलती रहती है। ठीक हूँ ये तो हम किसी से भी कह सकते हैं, लेकिन परेशान हूँ ये कहने के लिए किसी बहुत खास की जरूरत होती है। ऐ मेरे रब, मेरे लिए आसानियां पैदा फरमा, मुझे सब्र व हिम्मत के साथ हर इम्तिहान में कामयाबी अता फरमा। जो मेरे नसीब में लिखा है उसे मेरे हक में बेहतर बना, और मुझे जिंदगी के हर उस
مقصد میں کامیاب کر جو میرے ماں باپ کے لیے خوشی اور سکون کا ذریعہ بنے، آمین۔ جو رشتے ہماری طاقت ہوتے ہیں وہی ہماری کمزوری بھی ہوتے ہیں، رشتہ خون کا ہو یا احساس کا، اس میں ضد نہیں آنی چاہیے، ورنہ ضد جیت جاتی ہے اور رشتہ ہار جاتا ہے۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہوں۔ اپنی شخصیت کی تعمیر ایسے کیجیے کہ کسی کے ساتھ مختصر سا سفر بھی مستقل یاد بن جائے۔ جو چیز کہنے کے بعد ملے وہ بھیک ہوتی ہے، جو بنا کہے ملے وہ فکر و محبت ہوتی ہے۔ جو کلام خاموشی کرتی ہے وہ زبان نہیں کر سکتی، جو بیان نہیں کیا جا سکتا وہی محسوس کیا جا سکتا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی نعمت اللہ پاک کا زندگی میں ہونا ہے، یہی ہر درد کی دوا ہے، یہی ہر اذیت کا مرہم ہے۔ رب آپ کی ہر اس پریشانی کو دور کرے جس سے آپ اکیلے لڑ رہے ہوں۔ مخلص دوستوں کی تلاش ایسے کرو جیسے مریض شفا کی تلاش کرتا ہے۔ آپ ہمیشہ دو اختیارات کے درمیان رہ جاتے ہیں، یا تو آپ تنہائی سے مر جاتے ہیں یا تو آپ صحیح شخص کا انتظار کرتے ہیں، یا پھر ساری زندگی غلط انسان کے ساتھ اپنی زندگی ختم کر دیتے ہیں۔ جب خواہشات اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دی جائے تب دعائیں فوراً قبول ہوتی ہے۔ ہم سب ہمیشہ اپنی جگہ بدلنا چاہتے ہیں، ہم ہمیشہ کسی دوسرے کی زندگی جینا چاہتے ہیں، ہمیں جو میسر ہوتا ہے ہم اس پر راضی ہی نہیں ہوتے، ہم نے ہم بن کر رہنا سیکھا ہی کب ہے۔ کچھ چیزیں کبھی ٹھیک نہیں ہوتی، آپ کو ہی ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے، کیونکہ راستے کے موڑ کبھی سیدھی نہیں ہوتے، آپ کو ہی گاڑی موڑنا پڑتا ہے۔ رونا بڑی ذلت ہے اگر انسان کے سامنے ہو، رونا بڑی عزت ہے اگر اللہ تعالی کے سامنے ہو۔ آدمی جو کہتا ہے، آدمی جو سنتا ہے، زندگی بھر وہ صدائیں پیچھا کرتی ہے، آدمی جو دیتا ہے، آدمی جو لیتا ہے، زندگی بھر وہ دعائیں پیچھا کرتی ہے۔ سولر پینل تو ابھی بنے ہیں، لیکن ہزاروں سالوں سے درختوں کے پتے سولر کی پلیٹوں کا کام کر کے سورج کی روشنی سے گلوکوز بنا رہے ہیں اور آکسیجن بنا رہے ہیں، اور آج بھی انسان کو اتنی ہی آکسیجن کی ضرورت ہے جتنی ہزاروں سال پہلے تھی۔ کون ہے ان درختوں کا خالق؟ بے شک وہ اکیلا اللہ ہے، بے شک سبحان اللہ۔ ہر وہ شخص جس کی تمام کوشش پیٹ بھرنے کے لیے ہے، اس شخص کی قیمت اتنی ہی ہے جو اس کے پیٹ سے خارج ہوتی ہے۔ عورت کی بدخلقی پہ صبر کرنے والا حضرت ایوب علیہ السلام کے صبر کے برابر ثواب پائے گا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز بغیر وضو کے قبول نہیں کی جاتی اور نہ صدقہ حرام مال سے قبول کیا جاتا ہے۔